बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। देखिए, लोग अभी ना कंफ्यूज हैं। अभी आप लोगों को अगर किसी को भी पूछो कि खुदा की मार्फत का जरिया दीन मोहकम, प्रैक्टिकल इस्लाम और इस्लाम का कोई इकोनॉमिक सिस्टम आप लोगों को कोई पता हो, आपके बड़े बड़े मुफक्किर आए, आपके बड़े बड़े स्कॉलर्स आए, आपके बड़े बड़े मुज्तहिद आए, हर फिरके में बड़ी बड़ी शख्सियात पैदा हुई, लेकिन क्या आप लोगों को बुतोबाश इस्लामिक बुतोबाश दे पाए? क्या 56 इस्लामी मुल्कों में इस्लामी इकोनॉमिक सिस्टम का जैसे कहते हैं क्याम हो गया? क्या आप लोगों को अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो दीन वो समझ आ गया? क्या आप लोगों ने दौलत की मुनसिफाना तकसीम को समझ लिया? क्या आप लोगों ने एक होना सीख लिया? क्या आप लोगों ने ये बात बावर हो गई आप लोगों को कि ज़मीन से निकलने वाली जितनी भी फजल है जो अल्लाह ताला खुद फरमाता है कि मैं नाजिल करता हूँ, उस पे सबका बराबर हक है? क्या आप लोगों को ये बात समझ आ गई? क्या आप लोगों को ये बात समझ आ गई कि जितना भी इंसान का क़याम है इस दुनिया में वो सिर्फ शैतान से लड़ने के लिए? उसका एक ही महवर और एक ही मकसद है कि वो शैतान से लड़ने के लिए ज़मीन पे उतारा गया, उसको अपना अज़ली दुश्मन। वज़ू क्यों करते हैं? वज़ू सिर्फ आदम की उस याद में करते हैं जब आप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने उस पौधे को हाथ लगाया तो हाथ इन्वॉल्व हुआ। उसके बाद वो जो उस जैसे कहते हैं ना कि उस शैतान की उस लग्जिश करवाने की ये गुनाह नहीं था, कोई नाउज़ुबिल्लाह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने कोई शरई हद पार नहीं कर दी थी, कोई अल्लाह की मुकर्रर करदा हद को क्रॉस नहीं कर लिया था, कोई हराम को हाथ नहीं लगा लिया था। सिर्फ एक तंबीह थी, एक एहतियात थी, एक खूबसूरती थी उस एहतियात में, बस उसको बाईपास किया था। तो उसका असर जो है वो फिर आपने यूं सर पे हाथ रखा जो आपको मसा कराया जाता है कि वो मुझसे क्या हुआ। तो उस वक्त जितने भी ज़ाहिरी अज़ा थे उन पे एक स्याही आई, जो जो इन्वॉल्व हुए, पाँव इन्वॉल्व हुए, हाथ इन्वॉल्व हुआ, और फिर आदम ने कहा यूं मैंने क्या कर लिया। तो वजू उस सेंस में सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को कराया जाता है कि आप लोग जब भी वजू करें आप लोग खुदा की तरफ आएं और शैतान को पहचानें। बस हर अमल से पहले इसलिए बावजू होना ज़रूरी है ताकि आपको शैतान की याद आ जाए और अल्लाह ताला की पनाह में आना। क्यों कहते हैं कि जो बावजू रहेगा उसका रिस्क में इजाफा हो जाएगा, बुराइयों से बचेगा, सेहत याब रहेगा? ये क्यों कहते हैं? उसके पीछे रीज़न ये है कि ये बात जो है वो समझ आ जाएगी सबको कि ये जो भी निज़ाम है ज़मीन पे उसका एक ही महवर और मकसद है, शैतान से लड़कर अल्लाह ताला की रज़ा तक पहुंचना। ये एक मकसद है। इसी मकसद के तहत तमाम अंबिया आए आपको तैयारी कराने। इसी मकसद के तहत ये पूरा निज़ाम है अल्लाह ताला की विलायत का, जिसकी अल्लाह कहता है अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनु युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर वल्लज़ीना कफ़रू औलियाहुमुत-तागूत युखरिजूनहुम मिनन-नूर इलज़-ज़ुलुमात। ये है मिशन स्टेटमेंट, ये है पूरी दुनिया का। यहाँ सब आपको पता चलेगा कि अल्लाह आपके लिए जिब्राइल उतारेगा या यहाँ का कोई सिस्टम वज़ा करेगा। अभी आप लोगों को क्योंकि बहुत वक्त चाहिए इस बात को समझने के लिए कि इंसान ने अपनी जो मार्फत है अल्लाह ताला की मार्फत, जिसने जी अपने नफ्स को पहचाना उसने अपने रब को पहचाना, सुना होगा सबने। तो अब प्रॉब्लम ये है कि इंसान शराफत से समझ नहीं रहा था। स्कॉलर्स आए, आप लोग मस्त है, कोई किसी फिरके में, कोई किसी फिरके में, कोई थोड़ा सा ठंडा। सकीनत हर जगह अल्लाह के जिक्र से उतरनी है। अल्लाह का कलाम जिस जगह जिस महफिल में पढ़ा जाएगा सकीनत उतरेगी। लेकिन आप लोग उस सकीनतों पे तकिया करके बैठ गए ना। आपने दीन उसी को समझ लिया। आपने कहा कि जी इस दरगाह पे मुझे सुकून आया, इस आस्थाने पे सुकून आया, इस फिरके में सुकून आया, ये अल्लाह की महफिल में सुकून आया, कहीं दरूद की महफिल में सुकून आया। आपने उसी को मंजिल समझ लिया, ठीक है। उसके बाद आपके पास जो डिवाइन कनेक्टिविटी का सोर्स है वो मादे को चेक करना है कि मादा है, दुआ मांगी तो मादा आ गया या नहीं आया। अब होना ये है कि ये जो सारा मंजरनामा बन रहा है, ये जितना आप लोगों को जो समझ नहीं आ रही वो ये है कि आप लोगों को समझाने की गर्ज से आप लोगों को सारी चीजें ट्राई कराई जानी है। बस मिसाल के तौर पे आपको लगता है कि मिसाइल टेक्नोलॉजी हो तो बड़ा भाई कमाल हो जाता है, वो कहेंगे ये लो चलाओ। आप कहते हैं जी एटम बम हो तो बड़ा कमाल हो जाता है, वो कहेंगे ये लो चलाओ। वो कहेंगे कि डॉलर्स में आपका जैसे कहते हैं ना कि जखीरा ज्यादा हो तो उन्होंने कहा ना वो भी चलाओ। जो जो दुनियावी असबाब इंसान जिस पे तकिया करके बैठा सोच रहा है, हर वो तकिया उसका जिस चीज पर है वो हवा होनी है।
اب اس کے لیے جنگ بہترین فلٹر ہے، جنگ بہترین فلٹر ہے، کیونکہ آپ اسلام کی چادر میں نہیں آئے. بس اب وہ جنگیں پھیل رہی ہیں، آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی. اچھا اس ٹائم آج میں بیٹھے مجھے بتائیں، ٹھیک 29 مئی کو جب میں کہہ رہا تھا کہ ایران تیاری کر لو، بہت زیادہ سخت معاملہ ہونا ہے، جون بڑا سخت ہے، پہلے حملہ کر دینا، کسی کو سمجھ آ رہی تھی؟ اب اگر دیکھو تو اب ساروں کو سمجھ آئے گی. ابھی یہ پاکستان والے بڑے مست بیٹھے ہیں، جنگ بند ہو چکی ہے، وہ سکون ہو چکا ہے، ان کو بالکل چل لگ رہا ہے، لیکن ایگزیکٹلی جولائی میں ان کی حالت پھر دیکھیے گا. اسامہ صاحب، وہ جو کہتے تھے کہ دنیا کی آبادی جب 7 کے عدد میں ہوگی تو پھر مطلب 1 ارب وبا میں، 1 ارب بیماری میں، 1 ارب جنگوں میں، تو وہ وقت آ چکا ہے. دیکھیں وہ تھی کہ دنیا میری امت کے 3 حصے، ایک حصہ بیماری میں، ایک حصہ جنگ میں، اور ایک حصہ بچے گا. تو اب اگر 7 کا فگر ہے تو اس کو 7 کے فگر کو آپ کر لیں، 7 کے فگر کو آپ بنا لیں 3 حصوں پہ، 2.5 ارب کر لیں. اچھا آج سے پہلے اتنا بارود اور مسالہ آپ کے پاس نہیں تھا کہ اتنا بندہ مارا جا سکتا، پہلے یہ پوائنٹ سمجھیں. آج سے پہلے وہ کیپیسٹی نہیں تھی، لیکن اس وقت وہ کیپیسٹی جو ہے پراپرلی ڈیولپ ہو چکی ہے، جس میں یہ بڑا واضح ہو رہا ہے کہ اب اتنا بندہ مارا جا سکتا ہے. بٹنوں پہ ہے اتنا بندہ، سر جی بٹنوں پہ آیا ہوا ہے اتنا بندہ، سمجھ رہے ہیں؟ اب کرونا دیکھا آپ نے کتنی آبادی گئی، اس کا مطلب ہے اب اتنی بڑی بیماری بھی آ سکتی ہے کہ اتنی آبادی چلی جائے. اس کے اوپر آپ لوگوں کا جو شہری نظام ہے جو آپ لوگوں نے اڈاپٹ کیا، یہ اسلامی ہے؟ آپ لوگوں کے کسی اسلامی ملک کا مجھے دکھا دیں کہ شہری نظام نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو وہ ہے نماز کے وہ جو حدیث ہے سوری اس کے مطابق ہو، جو علامہ اقبال نے ہٹلر کو پیش کی تھی. علامہ اقبال جب ہٹلر کو ملے تھے نا تو اس کو پیش کی تھی، انہوں نے کہا اپنے دین کی کوئی بات تو بتائیں، اپنے نبی کی کوئی بات تو بتائیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. علامہ اقبال نے کہا کہ روایت ہے کہ تھوڑی آبادیاں رکھو، بیماریوں سے بچو گے، تھوڑی آبادیوں میں رہنا، بڑی آبادیاں نہ کرنا. مینجمنٹ کی بہت بڑی بات سمجھا گئے تھے، لیکن آپ دیکھ لیں، لاہور دیکھ لیں، کراچی دیکھ لیں، انڈونیشیا کا جکارتا دیکھ لیں، بڑے بڑے آپ کے اسلامی ملکوں کے کیپٹلز چیک کر لیں، کھڈوں میں گھسائی چلے جا رہے ہیں، نان اسلامک ہے. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ اب انسان اس ٹائم اس حالت تک پہنچ چکا ہے. اچھا چلو اگر اپنے نبی کی اس بات پہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس بات پہ اگر آپ لوگ آبادیاں پھیلی ہوئی رکھتے تو ایک بکھری ہوئی آبادی کو کتنا نقصان ہوتا. اور اب فلیٹ کی بلڈنگ پہ ایک میزائل کتنے گھروں کو کافی ہے؟ ایک ہی بلڈنگ گرانی ہے، 100-200 گھر کا سر جائے گا، مسالہ بھی کام لگے گا، ٹارگٹ بھی شیطان کا بہترین پورا ہوگا. تو اب وہ وقت کے قریب آپ لوگ جا رہے ہیں. ڈیلی اس میں آپ لوگوں کو ہر دوسرے مہینے آپ کو باور کرانا پڑتا ہے کہ آپ لوگ انٹر ہو گئے، مانتا ہی کوئی نہیں. اچھا ایک سٹیٹمنٹ یاد ہے آپ لوگوں کو، جب ہم یہی گزرے تھے مارچ سے، تو مارچ میں نے اس وقت سب کو یہ یاد کرایا تھا کہ مارچ جو ہے وہ آپ لوگوں کو اس لیول پہ لے جائے گا کہ آپ لوگ کہاں کریں گے اس کے بعد سب پہلی دفعہ. تو آپ کا تھنک ٹینک کیا کرے گا ادھر بتائیں نا. آپ کا پرانا تجزیہ کار کی جو ایج ہے نا، جو لرننگ ایج ہے وہ ہے 50 ایئرز میکسیمم. پرانا ترین آدمی 50 سالہ تجربہ رکھ کے بیٹھا ہے، کوئی ایک آدھا بوڑھا بہت سینئر آدمی جس نے پاکستان سے بھی پہلے کا کچھ دیکھا ہے، شاید اگلے دن ایک بندہ 100+ ملا، تو وہ بھی صرف کیونکہ وہ مکی کی روٹی اور دودھ کا پیتا تھا، بس اس لیے وہ 100+ تھا. تو اب آپ یہ سمجھ لیں جو نہیں نقطہ سمجھ آ رہا بار بار سمجھانے پر بھی، کہ سر جی آپ لوگوں کو سیک آنا ہی آنا ہے. اب آپ لوگوں نے چھلانگے مار کے بٹن چیک کرنے ہیں، ہر کوئی اپنے امام کے ساتھ اٹھایا جائے گا، سنیں. تو اب جس نے جو امام چنا ہوا ہے، جو سارے ٹیسٹ ہو جائیں گے، سارے امام ٹیسٹ ہو جائیں گے. جس کو پیر مانا ٹیسٹ ہو جائے گا، پیر فیل ہوں گے، امام ان کے بنائے فیل ہوں گے، دنیا کے سارے فرقے مذاہب اپنے اپنے بٹن دبائیں گے، چیک کریں گے. جب پناہ نہیں ملے گی، آخر گھوم پھر کے وہ جو ایک رسی لٹک رہی ہے، جو ایک ایکتا کی رسی، ونس کی رسی، انسانیت کی رسی، رحمانی رسی، جو سب کو ایک نظر سے دیکھتی ہے، جو انسان کو ایک نظر سے دیکھتی ہے ایک کرنے کے لیے، اس کی طرف آخر آپ لوگ بھاگیں گے.
वैसे आपने भागना नहीं है। उसामा साहब, एक मैं अपने नाज़रीन को बताता चलूं कि ये जो इंटरनेशनल मीडिया खबरें दे रहा है इसके ऊपर ज्यादा आपने यकीन नहीं। ईरान की जो यूरेनियम जिससे वो बना रहे हैं, जो उनके मिसाइल टेक्नोलॉजी है या जो उनके बम बनाने की सलाहियत है, वो ज़ेरे ज़मीन है 80 किलोमीटर 80 मीटर से भी ज़ायद नीचे है। उसके ऊपर मट्टी की तहें हैं, कंक्रीट है, और ये जो तबाह कर सकता है ना, वो है बम जिसको 30,000 पाउंड जो वजनी बम है, उसे बोलते हैं GBU 52/2, और वो इसराइल के पास नहीं है। एक तो ये इत्मीनान रखें कि वो कह रहे हैं कि हमने मिसाइल सलाहियत खत्म कर दी, हमने उनकी यूरेनियम की जो फैक्ट्रियां वो तबाह कर दी, ऐसा कुछ नहीं। फिलहाल ईरान तरदीद कर रहा है, हमले हुए हैं। दूसरा, उसामा साहब, क्या ये वो वक्त आ चुका है कि मस्जिद अक्सा को भी आज़ाद किया जा सकता है? देखें, ईरान ने भरपूर, अभी खैबर मिसाइल हो सकता है जब ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं चल जाए या चल चुके हों, लेकिन 400 सेकंड में वो पहुंचते हैं। तो इसराइली जब एक भी मरता है तो वो सारे रोना शुरू कर देते हैं। वो अब ना फ्लाइटें उड़ रही हैं ना कुछ हो रहा है, वो तो मरने वाले हैं कि कैसे यहाँ से निकले। तो कितना मुश्किल होगा इनके लिए अब। देखें, ये जो है ना, ये काफी ज्यादा, जैसे कहते हैं ना कि लोगों को जो इसमें समझ नहीं आ रही, वो सारा मैटर ही ये है कि जितनी भी आप लोग टेक्नोलॉजीज पे रिलाई कर लें, आखिर कहानी घूम फिर के विनिंग शॉट जो है वो रूहानी दुनिया की है। विनिंग शॉट उन डिवाइन कनेक्टिविटी के लोगों की है जो आगे बढ़ेंगे, जिनके कदमों के साथ फरिश्ते चलेंगे, जिनके साथ सिस्टम चलेगा। वो कदम जब उठेंगे जमीन पर, उनमें वजन होगा, उनमें क्लैरिटी होगी, वो इश्क रसूल में चूर होंगे, वो जैसे कहते हैं हैदर करार की दलेरी उनके सीनों में होगी, दिमाग में तवक्कल अल्लाह होगा, और वो इस तरीके से चलेंगे कि बस ये आपके टेक्नोलॉजियां सारी फेल हो जाएंगी। तो वो आखिर ये अभी जो फेज है ना, ये अभी टेक्नोलॉजी का जरा चल लेने देना। इसराइल अपनी कोशिशें कर ले, ईरान अपने मार ले, मैक्सिमम ये तबाहियां फेर लें, एक दो और मुल्क अंदर आने दें। अभी आप लोगों की भी बारी है, सारे मिल के जैसे एक दफा अच्छा खासा मसाला चला लेंगे, फिर बड़ी अकल दुरुस्त हुई होगी, फिर वो वक्त होगा जिसकी राख के अंदर से असल मुसलमान ने अब निकलना है। हाँ, ये जरूर है कि आप लोगों के जितने बुत हैं दिमागों के, फिरकों के, अकीदों के, किसी का कुछ है, किसी का कुछ है, 100 कहानियां हैं, जैसे कहते हैं ना 100 कहानियां, तो वो सारी की सारी कहानियां जो है ना अब एक दफा राख हो जाएंगी। इसके अंदर से ओरिजिनलिटी निकलेगी, ओरिजिनली आपको समझ आएगी कि दीन में क्या चाहिए आपको। अगर अल्लाह है, कनेक्टिविटी चाहिए आपको, फिर कनेक्शन पे डायल नंबर जिसके पास होगा, जिसका कोड ठीक होगा, जिसका हाथ रस्सी पे होगा और तफरके में नहीं होगा, वो पता खुद ब खुद ही चल जाएगा। अब सब अया होना है, सब पे सब अया होना है। इवन ये मुसलमानों की बात नहीं है, क्रिश्चियंस के लिए और ये जितने भी मजाहिब है दुनिया के, उनको भी अकलें आने लगेंगी। एक सवाल ले लें, आप देखेंगे वहाँ कितनी बड़ी बड़ी हस्तियां वहां पे मौजूद, उनके जो जस्ते हैं ईरान के अंदर मौजूद है। रूहानियत का अगर मैं कहूँ कि वो एक यूनिवर्सिटी, वो तो रूहानी मनसबदार जो है वो उनकी मदद नहीं करेंगे। ईरान है, रूहानियत के अलंबरदार जो है वो इस वक्त क्या सोच रहे होंगे, वो कहाँ है? देखें, वो सारा कुछ ये जो है ना, उनकी उनकी दुनिया के हिसाब से ये सब अब होना जरूरी है। वो लोग खुद इसको ट्रिगर कर रहे हैं, वो चाह रहे हैं कि आप लोग एक दफा जो है ना छन जाएं। ये फिल्टर वो लगा रहे हैं, और वो सब कुछ वो फिल्टर लगा के जैसे कहते हैं ना कि अपना अहदाफ पूरे करा रहे हैं, ताकि अब आप वही जो मैंने धूप की मिसाल दी थी कि बकरियां जो है ना दरख्त के नीचे भाग के आए, ये असल में वो भगा रहे हैं, और वो बिल्कुल शामिल है इस सब में। और ये कोई, अच्छा आप लोग तो समझ रहे हैं कि ये जुल्म हो गया जी, ये मजलूम हो गया। आप पहले ये तो बताएं, राय खुदा में 24 घंटे पूछ के अल्लाह से करते क्या है? सुबह से शाम तक खौफ खुदा में दिन गुजरता है? सोचते हैं कभी कि बेगम से बात करते वक्त अल्लाह ने क्या कहा है, माँ से बात करते वक्त, दोस्त, कारोबार, जिंदगी, दौलत, काम? नहीं, होश ही नहीं है। आप तो इस टाइम आपकी लाइकिंग डिसलाइकिंग पैसा तय करता है, मादा तय करता है। आपकी ना अपनी जात आपने छोड़ी, ना फिर आपकी अपनी जात इस टाइम मादा परस्त है, मादे में चूरी गई। अब आप लोग क्या चाहते हैं कि अल्लाह ताला आपको क्या कीमत अदा करे या क्या बोले? अल्लाह ताला तो कुरान में बड़ा वाज़ेह फरमाते हैं, अपनी जानों का सौदा मुझसे कर लो।
دین میں مکمل داخل ہو جاؤ. تو اب مسئلہ یہ ہے ری کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ آگ لگ گئی ہے، اب یہ آہستہ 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 آنی ہے. جتنے دن مل رہے ہیں توبہ کر لو، کنیکٹیوٹی بہتر کر لو. اللہ تعالیٰ جیسے کہتے ہیں کہ بالکل مایوس نہیں کرتا جو اس پہ توکل کرتے ہیں. توکل اللہ، اور اس کے لیے رائٹ ڈائلنگ کوڈ، جن وسیلوں کو اختیار کرنے کا حکم دیا گیا ان وسیلوں کو اختیار کرو. ورنہ آپ ایسے کرو کہ مرزا محمد علی کو جا کے کتابیں پکڑا دو، اس سے کہو کہ یہ لو پکڑو کتابیں اور یہ ساری کی ساری ڈیٹا، اب اس سے اپنی جیسے کہتے ہیں نا اپنی اور اپنے پیروکاروں کی بقا کا انتظام کرو. اگر کتاب نے کرنا ہے تو کرواؤ. یہاں آگے پتہ چلے گا جنگ میں بھی کتابیں پکڑ کے نکل جانا. نہیں سمجھ رہے؟ ٹانگیں کانپ جائیں گی. اب روحانی کنیکٹیوٹی چاہیے ہوگی، اب اللہ کے بندے چاہیے ہوں گے، اب پیر فقیر چاہیے ہوں گے، اب وہ لوگ چاہیے جو عملی میدان میں کچھ کر سکیں، کچھ دکھا سکیں. وہ رہنمائی جو ہر وقت ڈیوائن کتاب سے نہیں نکلے گی، وہ کنیکٹیوٹی سے ہوگی. وہ بندے چاہیے، وہ آگے نکل آنے ہیں، آپ پہنچ جائیں گے ان تک. انجینئر صاحب بڑے میرے لیے محترم ہے، آپ کو پتا ہے میں نے ان سے ملاقات ہوئی ہے تو ان کے ساتھ اچھا. آپ دیکھیں آپ کی، میں چلو آپ کے لیے وہ میں ڈسکلیمر دے دیتا ہوں کہ اس میری سٹیٹمنٹ کا جو ہے رضوان جلال صاحب کی ذاتی خیالات یا آپ کے تعلق سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن جتنا آپ حق رکھتے ہیں اپنی مرضی سے یوٹیوب پہ بیٹھ کے اپنی سائنس یا اپنی جو بھی تھاٹس ہیں پیش کرنے کا، ہر انسان اتنا ہی رائٹ رکھتا ہے. جس نے آپ جتنی نہیں تو چلو 4 کتابیں پڑھی ہوئی ہیں، جس دن کبھی دل کرے. بہترین پہلے لوگ تو وہ تھے، ہم تو وہ والے نہیں ہیں کہ ہم جی کتابوں سے روایتوں سے دکھائیں گے. ہم تو کہیں گے کہ بھائی جی ہسپتال چلو، دعا میں کرتا ہوں، مرزا صاحب دعا تم کرو، مریض تم ٹھیک کر دو، یا ادھر سے ہوتا ہے پتہ چل جائے گا. سمپل. بھائی تار میں کرنٹ دکھانا ہے نا، شافی اللہ ہے نا، شافی شفا لے کے دکھائے. اسی طریقے سے یہ اب وقت ہم منہ سے بول رہے ہیں نا، ہم کوئی اللہ معاف کرے کوئی وہ کیا کہتے ہیں عام بندے ہیں، عام بندے ہیں اللہ کے. ادھر سے نکلتی ہے ہو کیسے رہی ہے.